बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोअज़्ज़ज़ सामीन व सामियात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद है कि आप सब खैर व आफियत से होंगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ है कि वो आपको खुश रखे, आबाद रखे। प्यारे जो आइएगा, आज चंद बातें वजीफ़े पढ़ने वालों से मैं करना चाहूँगी जो मेरी बहनें वज़ाइफ करती हैं। कुरान करीम की आयतें, सूरतें या अल्लाह के 99 नामों में से कोई एक नाम भी पढ़ती है। अब उनके फ़ायदे कौन कौन से और किस किस को होते हैं, क्योंकि कुरान मजीद तो पूरा ही शिफा है। कुरान करीम पूरा हकीम, इसमें शिफा ही शिफा है और जिस तरह से पढ़ा जाए उसे उसको फ़ायदा मिलता है। लेकिन ये और मसला आता है, बड़े सवालात होते हैं कि कुरान की आयतें भी एक सी हैं और अल्लाह के नाम भी है, तो उसी के नाम तो हम क्यों तरह तरह के वज़ाइफ करें। एक ही वजीफे से हमें तमाम चीज़ें मिल सकती हैं, बिल्कुल मिल सकती हैं। लेकिन याद रखना, जब आयत करीमा कुरान पाक का नुज़ूल हुआ तो आयतें उसी वक्त उसी तरह उतरी जैसे कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मामला कोई दरपेश आया। जब अल्लाह की रहमतें हुई तो अल्लाह ने अपने महबूब को ऐसी ऐसी आयतें भेजी, नाजिल की, जिससे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में तबलीग भी की और लोगों को उससे फ़ायदा भी पहुँचा। अब इसी तरह अल्लाह के 99 नाम है। अब नामों का अलग अलग, एक एक नाम की डेफिनेशन भी अलग है, उसका तर्जमा भी, उसका मायना भी और उसके पढ़ने के फ़ायदे भी अलग हैं। हाँ, ये सवाल बहुत हुआ करते हैं कि अल्लाह का तो तमाम ही अमल अल्लाह के हैं, हर तरीके वजीफे इतने आ रहे हैं सोशल मीडिया पे, कोई अल्लाह समद का, कोई अल्लाह का, कोई कुरान की किसी आयत का। देखिए, लोगों ने अपने अपने मुताबिक कयास करके उसके वज़ाइफ पेश की। कुछ ऐसे होते हैं कि सिर्फ किताब से पढ़ा, उसका मुशाहिदा किया और बस सोशल मीडिया पे भेज दिया, सोशल मीडिया पे बता दिया। लेकिन कुछ ऐसे मुशाहिदे होते हैं जो खुद भी अमल करते हैं, फिर उन्हें फ़ायदा होता है तो दूसरों को पहुंचाते हैं। तो इसी तरह समझ लें कि हर हर्फ, हर आयत, हर कलमा और अल्लाह के नाम, जिसको जिससे जो फ़ायदा पहुंचा, इसी तरह लोगों ने बताया एक दूसरे से। लेकिन आइएगा, एक वो ज़बरदस्त आपको अमल बताने वाली हूँ, एक वो ज़बरदस्त जो आप चलते फिरते उठते बैठते भी पढ़ेंगे तब भी आपको इसका फ़ायदा मिलेगा। आपका वुज़ू है, ना है, पाक है, नापाक है, किसी हालत में भी इसे पढ़ सकते हैं, क्योंकि ये दुआ है। और इस आयत को अल्लाह तबारक व तआला ने बहुत ही अपनी वहदानियत, अपने एक होने का और अपने सिवा किसी को इसमें शरीक नहीं किया, सिर्फ अपने आप को बताया कि मैं ही हूँ जो तुम्हें नेकी करने की ताकत देता हूँ और मैं ही हूँ जो तुम्हें भलाई की ताकत देता हूँ और मैं ही हूँ जो तुम्हें बुराइयों से रोकता हूँ, मेरे सिवा किसी में इतनी ताकत नहीं। तो प्यारे, ये जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुखारी शरीफ की हदीस पाक है, मुस्लिम शरीफ की हदीस पाक है, बहुत मशहूर है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाते हैं, ज़माने में एक साहबा आए और अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बेटा किसी काम से बाहर गया और उन्हें जो दुश्मन है तो दुश्मनों ने उसे कैद कर लिया, किसी तिजारत से बाहर गया। हुजूर ने फरमाया, जाओ तुम अपने घर जाकर के अपनी बीबी से कहना और खुद भी पढ़ना, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। वो घर आए और अपनी बीवी से कहा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि हम ये वजीफा करें, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलिय्युल अज़ीम। दोनों मियाँ बीवी बेसाख्ता होकर कसरत से पढ़ने लगे। कसरत से जब पढ़े, दूसरा दिन नहीं गुजरा, यानी कि दूसरी सुबह नहीं आई, रात के अंधेरे में देखा कि कोई दरवाजे पे दस्तक देता। दोनों मियाँ बीवी पढ़ रहे हैं, यानी दूसरी सुबह नहीं हुई, रात हो गई, आधी रात का टाइम हुआ। फजर से पहले उनके गेट पे दस्तक दी, अपने वालिद साहब को उन्होंने आवाज दी, उनके बेटे ने, कि किवाड़ा खोलो, गेट पर के गेट खोलो, मैं आ गया। तो उनकी माँ के कानों में आवाज आई, उनके वालिदैन के। वो दरवाजे पे गए और गेट खोला तो देखा कि उनके बेटे हैं और उनके बेटे के साथ बहुत सारी बकरियों का रेवड़ है, यानी बकरियां तुम्हारे साथ क्यों हैं? कहा, ऐसे ऐसे बात है, मैंने जब वहां मौका देखा कि सब डाकू, जो सब जिन्होंने मुझे बंद किया, कैद किया, वो सो गए बेफिक्र होकर के, तो मैंने चुपके से निकला और जैसे निकल कर आया तो पीछे पीछे ये तमाम बकरियां मेरी आ गई। मैं इनसे 2 बक्कर भी चलूं, लेकिन ये मेरे पीछे ही पीछे आ रही हैं। अब मैं इन्हें मना भी नहीं कर सकता, इन्हें वापस भी नहीं कर सकता, तो जैसे मैं आ रहा हूँ ये मेरे पीछे पीछे आ रही हैं। आपके बेटे ने बकरियों के रेवड़ को लेकर के दाखिल हुए और सुबह को
جیسے ہی صبح ہوئی تو فرمایا ان کے والد صاحب نے کہ یہ معاملہ ہم نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کریں گے کہ ایسا یہ بکریاں ہمیں لینا جائز ہے۔ تو وہ دونوں باپ بیٹے یعنی کہ صحابہ اکرام، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا بیٹا رات قید سے آیا، بکریوں کا ریبڑ لے کر آیا، کیا وہ ہمیں لینی جائز ہے؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور کہا کہ یہ آپ کے لیے جائز ہے، کیونکہ اس تسبیح کو پڑھنے سے، اس آیت کریمہ کو پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالی مال بھی دیتا ہے، عزت بھی دیتا ہے، راستے بھی کھولتا اور غیب سے مدد کرتا ہے۔ وہ بکریاں تمہارے لیے جائز ہیں۔ آپ نے وہ بکریاں رکھی اور وہ ان کا بیٹا بھی چھٹایا اور وہ امیر بھی ہو گئے۔ تو پیارے جو بتانے کا مقصد اس سٹوری کا یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں اور فرمایا جو بہت مشہور ہے، بخاری شریف کی حدیث ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اے میرے صحابہ کے مجمع میں، کہ میں ایک آپ کو ایسی آیت نہ بتا دوں جس سے کہ آپ 99 بیماریوں سے بچے رہیں؟ تو صحابہ نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے۔ کہا لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم، یہ پڑھنے سے 99 بیماریوں سے محفوظ رہیں گے۔ اور سب سے چھوٹی بیماری ہماری اور آپ کی نظر میں کیا ہے؟ وہ ہے غم اور ٹینشن۔ غم جب ہوتا ہے انسان کو، جب کوئی چیز اس پہ آتی ہے اور بہت عزیز ہو اور وہ اس سے چھن جائے یا دنیا سے اجڑ جائے تو وہ غم میں مبتلا ہو جاتا ہے۔ پیاری چیز کو جدا کرنا اپنے آپ سے، کوئی رشتہ ہو، کوئی بیٹا ہو، کوئی بیٹی ہو، اور وہ آپ سے ختم ہو جائے، آپ سے چھین لی جائے تو آپ کو بہت زیادہ غم ہوگا۔ تو آپ کو جو یہ تسبیح پڑھیں گے لا حول ولا قوت الا باللہ، اس کو کبھی بھی یہ غم نہیں ہوگا۔ ٹینشن اس بات کی میرا کاروبار نہیں چل رہا، میرے بیٹوں کے رشتے نہیں ہو رہے، مجھ پہ پیسے کی تنگی ہے یا فلاں چیز میرے لیے نہیں ہے، بہرحال کوئی نہ کوئی ٹینشن ہمیں ہوتی ہے، تو اس شخص کو ٹینشن بھی نہیں ہوگی، یعنی کہ وہ غنی ہو جائے گا۔ اس کے پاس دولت نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، لیکن وہ پھر بھی غنی ہے، اس کے کوئی بھی کام اس پہ پڑ رہا ہے وہ ہو رہا ہے، تو سمجھ لے یہ برکت ہے اور وہ غنی ہے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو لا حول شریف کی کثرت کرتا ہے وہ 99 بیماریوں سے محفوظ رہتا ہے اور اس کی غیب سے مدد ہوتی ہے، اس کے لیے راستے کھولے جاتے ہیں۔ آپ کو کم سے کم اسے 60 مرتبہ پڑھنا ہے یا 100 مرتبہ یا ایک تسبیح، اور زیادہ مسائل ہیں اور زیادہ اپنے آپ کو اور زیادہ بلند ہونا چاہتے ہیں تو اور زیادہ جلدی کرنا چاہتے ہیں اپنے کاموں میں، تو آپ کو پڑھنی ہے 500 مرتبہ۔ انشاءاللہ آپ حیران ہو جائیں گے، ہمارا رب وہ طاقتور ہے کہ جس نے 6 دن میں آسمان اور زمین کی تکلیف کی، آسمان اور زمین کو بنایا، تو کیا وہ ہمارے کاموں کو نہیں بنا سکتا؟ ہمیں جو مشکل ہو رہا ہے تو ہمیں صرف اللہ کی طرف آنا چاہیے۔ پیاری ہے جو اس آیت کریمہ کو اپنی زندگی کا ساتھی بنا لو، پھر دیکھا آپ کی زندگی کس طرح تبدیل ہوتی ہے، کیسے آپ کے بگڑے کام بنتے ہیں، کس طرح آپ کو غیب سے مدد ہوتی ہے۔ یہ غیبی مدد کرنے کے لیے بہت ضروری ہے، دشمنوں کے لیے خاتمات اور شیطان کو کاٹنے کے لیے، اسے مٹانے کے لیے ایک بہترین ہتھیار ہے۔ اسے ضرور پڑھیے گا، کم سے کم 60 مرتبہ، زیادہ سے زیادہ 100 مرتبہ، اور زیادہ چاہتے ہیں تو 500 مرتبہ۔ امید کرتی ہوں کہ اس ویڈیو کو سننے کے بعد یہ آپ ضرور پڑھیں گے۔ یہ وہ باتیں ہیں جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ سے فرمائیں، اور یہ قرآنی اور حدیثی آیتیں اور وظیفے ہیں، آپ اس پر عمل کیجیے گا۔ آج دنیا کی اتنی بڑی پریشانیوں میں، اتنی زیادہ تنگ دستی میں جو مسلمانوں کا حال ہے، اس حالات میں ہمیں یہ آیت کریمہ ضرور پڑھنا چاہیے۔ امید کرتی ہوں کہ آپ اسے ضرور پڑھیں گے، اس کلپ کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں گے، مجھے اپنی دعا میں یاد رکھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔